तुम्हें खबर ही नहीं कि इंतजार कितना था, ये दिल तुम्हारे लिए बेकरार कितना था। बहुत अच्छे। बस एक तू नहीं रोया वगरना देख लिया, ये शहर मेरे लिए सोगवार कितना था। रो कर उठता रोते रोते सो जाता, काश वो संग दिल मेरे जैसा हो जाता। और तेरे ख्याल में कुछ ऐसे गुम रहा बरसों, मैं अपने आप से भी मिल नहीं सका बरसों। और कहीं वो जायका तहलील ही न हो जाए, मैं उससे मिल के किसी से नहीं मिला बरसों। और मारा मारा फिरता वो भी गलियों में, उसका चैन करार भी अक्सर खो जाता। काश वो संग दिल मेरे जैसा हो जाता। और एक पैकरे जमाल में उलझा हुआ हूँ मैं, सुलझे हुए सवाल में उलझा हुआ हूँ मैं। तूने कहा था चांद है बिल्कुल मेरी तरह, अब तक उसी मिसाल में उलझा हुआ हूँ मैं। और हम क्यों कैस मियाँ कहलाते सहरा के, वो मिल जाता काम हमारा हो जाता। काश वो संग दिल मेरे जैसा हो जाता। और गमों के साए बहुत हैं मगर खुशी कम है, मैं जिस जगह रहता हूँ उस घर में रोशनी कम है। दुआ करो कि मेरी उम्र और बढ़ जाए, है भूलना भी उसे और जिंदगी कम है। और ना ये आंसू है न दीपक है न कतरा कोई, कौन आकर मेरी पलकों पे ठहर जाता है। मैं यहाँ रात को सीने से लगा लेता हूँ, चांद उस घर की हवेली में उतर जाता है। और उसके पाँव मेरी जाने भी उठते, मेरा हर रास्ता उसके घर को जाता। काश वो संग दिल मेरे जैसा हो जाता, रो कर उठता रोते रोते सो। बहुत अच्छे। उदास शामें उजाड़ रास्ते, कभी बुलाए तो लौट आना। वाह वाह। किसी की आंखों में रात जगों के अजाब आए तो लौट आना। अभी नई वादियों नए मंजरों में रह लो मगर मेरी जान, ये सारे एक एक करके जब तुमको छोड़ जाएं तो लौट आना। और जो शाम ढलते ही अपने अपनी पनाह गाहों को लौटते हैं, वाह वाह। अगर वो पंछी कभी कोई दास्तां सुनाए तो लौट आना। और नए जमानों का कुर्ब ओढ़े ज़ईफ लम्हे न ढाल यादें, तुम्हारे ख्वाबों के बंद कमरों में लौट आए तो लौट आना। और मैं रोज यूं ही हवा पे लिख लिख के उसकी जानिब ये भेजता हूँ कि अच्छे मौसम अगर पहाड़ों पे मुस्कुराए तो लौट आना। और अगर अंधेरों में छोड़कर तुमको भूल जाए तुम्हारे साथी, और अपनी खातिर ही अपने अपने दिए जलाए तो लौट आना। और मेरी वो बातें तू जिन पे बेइख्तियार हंसता था खिल खिला कर, बिछड़ने वाले मेरी वो बातें कभी रुलाएं तो लौट आना। उदास शामें उजाड़ रास्ते कभी। सरे महफिल जो बोलूं तो खटकता हूँ मैं लोगों को, सरे महफिल जो बोलूं तो खटकता हूँ मैं लोगों को। रहूं जो चुप तो अंदर की बगावत मार देती है। और कौन फिर तुमको सराएगा हमारी मानेद, कौन फिर तुमको सराएगा हमारी मानेद। कौन रखता है मेरी जान हमारी आंखें, और कटेगी उम्र अब सारी किसी की सोगवारी में। ये आंखें सूख जाएंगी किसी की आब यारी में। और न होगा जिक्र अब तेरा मेरी गजलों और नज़मों में, लिखूंगा सारी गजलें मैं किसी की बेकरारी में। और अचानक बीच रास्ते पर वो मेरे पास से गुजरा, नहीं नजरें मिला पाया वो मुझसे शर्मसारी में। और मुझे अपनी मोहब्बत पर सुनो इतना भरोसा है, मुझे अपनी मोहब्बत पर सुनो इतना भरोसा है। तेरा दिल जीत सकता हूँ फकत मैं एक बारी में। और नशा जैसे ही उतरेगा उसे मैं याद आऊंगा, नशा जैसे ही उतरेगा उसे मैं याद आऊंगा। उसे है नाज जोबन पर अभी है वो खुमारी में। और नहीं ताहिर मैं तुम जैसा कि तुम्हें बदनाम कर डालूं, तुम्हारे राज अब तक भी है मेरी राजदारी में। और कटेगी उम्र अब सारी किसी की सोगवारी में, ये आंखें सूख जाएंगी। ये महलों ये तख्तों ये ताजों की दुनिया, ये इंसान के दुश्मन समाजों की दुनिया, ये दौलत के भूखे रवाजों की दुनिया। ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है, हर एक जिस्म घायल हर एक रूह प्यासी, निगाहों में उलझन दिलों में उदासी। ये दुनिया है या आलमे बदहवासी, ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है। जवानी भटकती है बदकार बनकर, जवां जिस्म सजते हैं बाजार बनकर। यहाँ प्यार होता है बेवफार बनकर, ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है। ये दुनिया जहाँ आदमी कुछ नहीं है, वफा कुछ नहीं, दोस्ती कुछ नहीं है।
जहाँ प्यार की कद्र ही कुछ नहीं है, ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है। जला दो इसे, फूंक डालो ये दुनिया, मेरे सामने से हटा लो ये दुनिया, तुम्हारी है तुम ही संभालो ये दुनिया अगर मिल। کہ یہ دعا ہے آتش عشق میں کہ میری طرح تو جلا کرے، نہ نصیب ہو تجھے بیٹھنا تیرے دل میں درد اٹھا کرے، لٹیں ہوں کھلی اور چشم تر کہیں نالا لب پہ ہو سوزگر، کہ میری تلاش میں در بدر تو پکڑ کے دل کو پھرا کرے، تیرے سامنے تیرا گھر جلے نہ بجھا سکے تو نہ بس چلے، تیرے منہ سے نکلے یہی دعا کہ نہ گھر کسی کا جلا کرے، لوٹ آئیں خیر سے پھر وہ دن کہ نہ آئے چین تجھے ظفر بن، نہ لگائیں تجھ کو گلے سے ہم تو ہزار منتیں کیا کرے، اور میں غفور درد سے چور تھا ادھر ان کو بھی تو غرور تھا، کہوں کیا کہ کس کا قصور تھا، نہ وہ آ سکے نہ میں جا سکا، یہ وفا کی راہ میں دیکھیے میری آرزوؤں کی خستگی، میں کسی کے قدموں میں گر کے بھی نہ کسی کو اپنا بنا سکی، گلا بھی کیتے ہی بغیر سوچے جو ڈار آج تئیں وفا نہیں کیتی، اے میں نہیں مندا جو کہندی چھکے چ ہجر دا تیں کوئی عذاب ڈٹھے، دہاڑے کہیں بھی بشر دے سانگے جو رل کے آویں تے دو ہی کٹ دیں، وفا دا جملہ تھوادے منہ چوں میں جاگدا ہاں یا خواب ڈٹھے، گلا بھی کیتے ہی بغیر سوچے جو ڈار آج تئیں وفا نہیں کیتی، اے میں نہیں مندا جو کہندی چھکے چ ہجر دا تیں کوئی عذاب ڈٹھے، دہاڑے کہیں بھی بشر دے سانگے جو رل کے آویں تے دو ہی کٹ دیں، وفا دا جملہ تھوادے منہ چوں میں جاگدا ہاں یا خواب ڈٹھے۔ ان کی مجاز تھی کبھی اٹھ گئی کبھی جھک گئی، بہت اچھے۔ تو رئیس ہم سے یہی ہوا کبھی جی اٹھے کبھی مر گئے، اور وہ جو راستوں پہ بکھر گئے وہی منزلوں پہ سنور گئے، جنہیں زندگی نے رلا دیا وہ تو ہنستے ہنستے ہی مر گئے، اور وہ گئے زمانے کا عشق تھا وہ گئے زمانے کا ہجر تھا، کبھی آپ دل میں پذیر تھے ابھی آپ دل سے اتر گئے، اور وہ سرور و کیف بھی چھن گیا وہ متاع جان بھی لٹ گئی، وہ سکون دل کا چلا گیا سبھی درد دل میں ٹھہر گئے، اور اسی ایک پل میں گزار دی شب وصل بھی شب ہجر بھی، وہ جو ایک پل کے لیے کبھی میرے پاس آ کے گزر گئے، تو رئیس ہم سے یہی ہوا کبھی جی اٹھے۔ ویری نائس۔ جتنا ہنسنا تھا ہنس گئے ہم لوگ، اب تماشائے کن تمہارے لیے، ہم بہت خوش مزاج تھے نہ رہے، سورت فاتحہ ہمارے لیے۔ کوئی بھی ایسا نہیں ہوتا جو کسی خاص کی کمی کو پورا کر سکتا ہو، دوسرا سورج آپ کا سورج ہو ہی نہیں سکتا، بھلے وہ آپ کے لیے کتنی ہی شدت سے کیوں نہ چمک رہا ہو۔ بہت اچھے۔ جس طرح کسی خصوصی محفل میں مہمان خصوصی ایک ہی ہوتا ہے، اسی طرح انسان کی زندگی میں انسان خصوصی بھی ایک ہی ہوتا ہے۔ محسن وہ میری آنکھ سے اوجھل ہوا نہ جب، محسن وہ میری آنکھ سے اوجھل ہوا نہ جب، سورج تھا میرے سر پہ مگر رات ہو گئی۔ بہار رت میں اجاڑ رستے تکا کرو گے تو رو پڑو گے، کسی سے ملنے کو جب بھی محسن سجا کرو گے تو رو پڑو گے، تمہارے وعدوں نے یار مجھ کو تباہ کیا ہے کچھ اس طرح سے کہ زندگی میں جو پھر کسی سے دغا کرو گے تو رو پڑو گے، اور میں جانتی ہوں میری محبت اجاڑ دے گی تمہیں بھی ایسے، میں جانتی ہوں میری محبت اجاڑ دے گی تمہیں بھی ایسے کہ چاند راتوں میں جب کسی سے ملا کرو گے تو رو پڑو گے، اور برستی بارش میں یاد رکھنا تمہیں ستائیں گی میری آنکھیں، برستی بارش میں یاد رکھنا تمہیں ستائیں گی میری آنکھیں، کسی ولی کے مزار پر جب دعا کرو گے، عجب تقاضے ہیں چاہتوں کے بڑی کٹھن یہ مسافتیں ہیں، میں جس کی راہوں میں بچھ گیا ہوں اسی کو مجھ سے شکایتیں ہیں، شکایتیں سب بجا ہیں لیکن میں کیسے اس کو یقین دلاؤں، جو مجھ کو جان سے عزیز تر ہے اسے بھلاؤں تو مر نہ جاؤں، اور میں اس خاموشی کی انتہا میں کہاں کہاں سے گزر گیا ہوں،
اسے خبر بھی نہیں ہے شاید میں دھیرے دھیرے بکھر گیا. کبھی رک گئے کبھی چل دیے کبھی چلتے چلتے بھٹک گئے, یوں ہی عمر ساری گزار دی یوں ہی زندگی کے ستم سہے. کبھی نیند میں کبھی ہوش میں تو جہاں ملا تجھے دیکھ کر, نہ نظر ملی نہ زباں ہلی یوں ہی سر جھکا کے گزر گئے. کبھی چشم پر کبھی زلف پر کبھی تیرے حسین وجود پر, جو پسند تھے میری کتاب میں وہ شعر سارے بکھر گئے. اور مجھے یاد ہے کبھی ایک تھے مگر آج ہیں ہم جدا جدا, وہ جدا ہوئے تو سنور گئے ہم جدا ہوئے تو بکھر گئے. کبھی عرش پر کبھی فرش پر کبھی ان کے در کبھی در بدر, غم عاشقی